اب میں ہمارے بیچ سردھنا میل سے تشریف لائی شاعرہ اردو اور پروین کے حضور جانا چاہتا ہوں، مگر 2-3 شعر ان کے خدمت میں پیش کر دوں کہ سنا ہے بام سے وہ جب ابھر کے دیکھتے ہیں، سنا ہے بام سے وہ جب ابھر کے دیکھتے ہیں تو اہل ہوش بھی دامن قطر کے دیکھتے ہیں، اور سنا ہے اس کے نشیب و فراز کا عالم، سنا ہے اس کے نشیب و فراز کا عالم، فرشتے روز زمین پر اتر کے دیکھتے ہیں، اور سنا ہے بال بکھیرے تو رات ہو جائے، چلو یہ سچ ہے، سنا ہے بال بکھیرے تو رات ہو جائے، تو یہ اگر یہ سچ تو حوصلے ہم بھی کمر کے دیکھتے ہیں، اور سنا ہے پھول سے جھڑتے ہیں اس کی باتوں سے، سنا ہے پھول سے جھڑتے ہیں اس کی باتوں سے، اگر یہ سچ ہے چلو بات کر کے دیکھتے ہیں۔ استقبال کیجئے محترمہ عظمیٰ پروین کا۔ السلام علیکم۔ دانش بھائی کی محفل بہت خوبصورت محفل سجائی ہے، بہت خوبصورت، سننے والے سامعین اتنی دیر تک اچھی تعداد میں سننے والے سامعین بہت کم ملتے ہیں، بہت اچھا سن رہے ہیں وہ بچے، مگر آپ لوگوں کی خدمت بعد میں ہوگی، پہلے میں کچھ اشعار اچھے سنانا چاہوں گی جو میرا معیار ہے۔ آپ لوگ اچھے ہو کے سنیے، آپ کے مطلب کی بات میں بعد میں غزل آپ کے لیے ضرور سناؤں گی، لیکن اس سے پہلے تھوڑا سا ماحول بنائیے اور میں 4 منٹ حاضر کرتی ہوں اور آپ سب کی توجہ چاہتی ہوں۔ ابھی میرے بھائی دانش نے ایک لفظ کہا کہ بیٹی، غریب لوگوں پہ بیٹی بھاری ہوتی ہے، بھاری ضرور ہوتی ہے لیکن سب انتظام اللہ کر کے بھیجتے ہیں، بیٹیاں بھاری نہیں ہوتی، اور آج کے دور میں تو بالکل نہیں ہوتی۔ 2 نمبر میں بھی حاضر کرتی ہوں اور آپ سب کی شرکت چاہتی ہوں، دائیں سے توجہ چاہتی ہوں، حاضر کرتی ہوں۔ پاؤں بیٹی کا چومنے کے لیے، دانش بھائی، پاؤں بیٹی کا چومنے کے لیے رب کی رحمت کے رشتے آتے ہیں، پاؤں بیٹی کا چومنے کے لیے رب کی رحمت کے رشتے آتے ہیں، جن کے گھر ان کے گھر میں فرشتے آتے ہیں، اور 4 منٹ میں حاضر کرتی ہوں، بہت خوبصورت محفل، شعر سنیے گا۔ ہمارے کم سنی میں بھی یقین موسم نکلتا ہے، ہمارے کم سنی میں بھی یقین موسم نکلتا ہے، ہمارے کم سنی میں بھی یقین موسم نکلتا ہے، جہاں
बतौर खास मैं हाजिर करती हूँ। दाई से बहुत उस्ताद मोहतरम बैठे हैं, शेर हाजिर करती हूँ। उर्दू की महफिल है। अदब फैलाएगा एक रोज वो सारे जमाने में। मैं अपना ये शेर दानिश भाई को अदब फैलाएगा एक रोज वो सारे जमाने में। अदब फैलाएगा एक रोज वो सारे जमाने में। उठाकर हाथ में उर्दू का जो परचम निकलता है, उठाकर हाथ में उर्दू का जो परचम निकलता है। बहुत बहुत शुक्रिया हजरात। और 4 मिसरे हाजिर करती हूँ और आप सबकी तवज्जो चाहती हूँ। आप लोगों की खिदमत करूँगी, बैठे रहिए, इंशाअल्लाह हाजिर करूँगी। शेर हाजिर करती हूँ। न दौलत काम आती है, न शोहरत काम आती है। न दौलत काम आती है, न शोहरत काम आती है। न दौलत काम आती है, न शोहरत काम आती है। खुदा के पास जाने को इबादत काम आती है। खुदा के पास जाने को इबादत काम आती है। और ये शेर भी बतौर खास मैं हाजिर करती हूँ। किसी के दिल में बसने को उसे अपना बनाने को। किसी के दिल में बसने को उसे अपना बनाने को। मोहब्बत प्यार सच्चाई शराफत काम आती है। मोहब्बत प्यार सच्चाई शराफत काम आती है। और ये शेर भी बतौर खास हाजिर करती हूँ। यही कानून फितरत है, बता दीजिए जमाने को। यही कानून फितरत है, बता दीजिए जमाने को। मज़ालिम जब बिगड़ते हैं, बगावत काम आती है। मज़ालिम जब बिगड़ते हैं, बगावत काम आती है। बहुत बहुत शुक्रिया हज़रात। इस मुशायरे की सरपरस्ती और इस मुशायरे की सदारत की हज़रत माब आली जनाब जनाब हसन अहमद साहब ने, जो मुस्तफाबाद दिल्ली के MLA हैं। ये मुशायरा मानव जागरूकता विकास समिति के बैनर तले हुआ। इस मुशायरे के ऑर्गेनाइजर रहे डॉक्टर M.A. अंसारी साहब, मोहतरमा नेहा शर्मा। इस मुशायरे की शानदार निज़ामत की हिंदुस्तान के मशहूर नाज़िम मुशायरा जनाब दानिश अयूबी साहब ने। दानिश अयूबी साहब इस मुशायरे के कन्वीनर भी रहे। हम शुक्रिया अदा करते हैं हिंदुस्तान के मशहूर मारूफ शायर जनाब अरशद नदीम साहब का, जिनकी दावत पर हम दिल्ली पहुंचे और दिल्ली से मुशायरा सोशल मोबाइल एप्लीकेशन रॉकी टॉक पर पूरी दुनिया में लाइव टेलीकास्ट किया। हम शुक्रगुजार हैं जनाब मिर्जा मोहम्मद आसिफ साहब के, जो इस प्रोग्राम के इंचार्ज रहे। प्रोड्यूसर एडिटर शफीक खान, कैमरामैन सैयद महबूब हसन। प्रेजेंटेड बाय रॉकी टॉक सोशल मोबाइल एप्लीकेशन आज ही अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिए, बदल लीजिए अपनी दुनिया। हमारा मोबाइल नंबर है 9997640286। और भी मुशायरे देखने हो तो विजिट करें हमारी वेबसाइट www.rockytalkmedia.com।